बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आप सबको खुश आमदेद, आप सबका खैर मकदम है मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल तस्लीम साबरी में। नाज़रीन किराम, आज हमारे साथ एक बहुत ही इल्मी और फिक्री शख्सियत, आप सब उन्हें जानते हैं, पसंद करते हैं, मुख्तलिफ टेलीविज़न चैनल्स पर उन्हें देखते हैं, बहुत सॉफ्ट गुफ्तगू और बड़ी लॉजिकल गुफ्तगू करते हैं। अल्लामा डॉक्टर उमैर महमूद सिद्दीकी साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। और आज का हमारा टॉपिक है लिबास। लिबास यकीनन इंसान के, कहते हैं कि इंसान का आईनादार होता है कि पहली नज़र ही आपके लिबास पर पड़ रही होती है और लिबास ही इम्प्रेशन छोड़ता है कि आपका लिबास कैसा है, मैला है, साफ सुथरा है, आपने क्या पहन रखा है, शलवार कमीज है या पैंट शर्ट पहन रखी है या निकर पहन रखी है। ये तमाम चीज़ें यकीनन देखने वाले पर असरअंदाज होती हैं, इम्प्रेशन छोड़ती हैं। हम एक रिवायत में यहाँ तक भी हमने सुना कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हदीस पाक का मफहूम है कि एक सहाबी रसूल आए तो उन्होंने मैले कपड़े पहन रखे थे, कुछ फटे हुए भी थे। तो आका अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा कि तुम मुफलिस हो, को गरीब हो? उसने कहा नहीं या रसूलल्लाह, अल्लाह ने मुझे बहुत अता किया। तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया तो अल्लाह की नेमतें तुम पर जाहिर होनी चाहिए, अच्छे कपड़े पहनना। तो क्या लिबास कोई शरई लिबास भी है, लिबास कोई शरई भी होता है, कोई इस्लामी लिबास भी है जो जुब्बा पहना जाता है, या शलवार कमीज क्या कोई इस्लामी लिबास है, पैंट शर्ट मना कर दिया जाता है? सोशल मीडिया पर अगर कुछ मजहबी शख्सियात की मेरे साथ भी ऐसा हो चुका है कि अगर कोई पैंट या कोई शर्ट पहन रखी है जिसमें कोई प्रॉब्लम नजर नहीं आ रही है, कोई सतर नंगा नहीं हो रहा, लेकिन उसके बावजूद उसका बहुत ज्यादा उस पर तनकीद की जाती है। डॉक्टर साहब क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लिबास यकीनन इंसान की शख्सियत का आईनादार होता है, और क्योंकि आपने स्पेसिफिकली लिबास की शरई हैसियत पर सवाल किया, तो लिबास किसी ख़ास फैशन का शरई नहीं होता। यानी इस्लामी शरीयत का एक ख़ास फैशन के एतबार से कोई लिबास नहीं है। मिसाल के तौर पर हमारे यहाँ बाद लोग ये समझते हैं कि शायद शलवार कमीज़ कोई इस्लामी लिबास है, या अरब दुनिया में जो जुब्बा पहना जाता है या उस पर बाज़ औक़ात मशाले पहनते हैं, तो क्या ये ख़ास अंदाज का लिबास है? तो हमें ये बात समझ लेनी चाहिए कि कुछ ऐसे बुनियादी उसूल हैं जो शरीयत इस्लामिया ने बयान कर दिए। ठीक है। उन उसूलों पर दुनिया का जो लिबास भी उतरेगा, चाहे वो मशरक़ी हो या मगरिबी हो, वो लिबास इस्लामी कहलाएगा। ठीक है। पहली बात तो ये है कि लिबास का मकसद ये है कि वो इंसान के जिस्म के उयूब को छुपाए, सर्दी गर्मी ख़िज़ा बहार से बचाता हो, ठीक है, इंसान के जिस्म पर खूबसूरत लगता हो, और सबसे बढ़कर ये कि इंसान इस लिबास के ज़रिए से अपने जिस्म के उयूब को भी छुपाता है और सतर छुपाने का अहतमाम करता है। पहला शरई उसूल ये है, नंबर 1, कि लिबास हमारे सतर को छुपाता हो। मर्द के लिए नाफ से लेकर घुटनों समेत का हिस्सा, और औरत के लिए पूरा जिस्म सिवाय उसका चेहरा, उसके दोनों हाथ और उसके पाँव। ये बुनियादी तौर पर मर्द और औरत का सतर है। दूसरा उसूल ये है कि लिबास इस कदर चुस्त और बारीक ना हो कि उससे जिस्म के खदोखाल और जिस्म के हिस्से नुमायाँ हो रहे हों। यानी वो हिस्से के जिनको शर्म छुपाना लाजमी है, ठीक है, वो नुमाया ना हो रहे हों। ठीक है, ये मर्द के लिए भी है, मर्द और औरत दोनों के लिए। ठीक है। तीसरी बात यह है कि वो लिबास गैर मुस्लिमों की मजहबी अलामत ना हो। एक है कि किसी चीज़ को एक माशरती त्यौहार के तौर पर इख्तियार किया जाता है, और एक ये है कि वो मजहबी अलामत बन जाता है। यानी आपने देखा होगा कि अगर हम एक क्रिश्चियन प्रीस्ट का लिबास देखें तो एक खास हैयत का लिबास होता है। इसी तरह एक हिंदू पंडित है या बुद्धिस्ट क्लॉज जो कपड़े पहनता है, अगर उस तरह का कोई लिबास है, या एक बुद्धिस्ट मंक एक खास अंदाज से एक ऑरेंज रंग का तहबंद और एक चादर ओढ़ लेता है, जी हाँ, तो मजहबी लिबास जो मजहबी अलामत है किसी मजहब की, वो नहीं ओढ़ा जाएगा, ना पहना जाएगा। औरतें मर्दों का लिबास नहीं पहनेंगी, मर्द औरतों का लिबास नहीं पहनेंगे। ठीक है। तो ये, और वो आपके जिस्म पर अच्छा भी लगे, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक अल्लाह चाहता है कि अपनी नेमतों का असर तुम्हारे वजूद पर देखे। तो ये चंद बुनियादी उसूल हैं। इन उसूलों पर कोई भी लिबास पूरा उतरता हो, चाहे वो कोट हो, पैंट हो, जुब्बा हो, शलवार कमीज हो, पैंट शर्ट हो, वो दुनिया का कोई भी लिबासों से पहना जा सकता है।
ٹراؤزر اور شرٹ پہن رکھی ہے آپ نے یا پینٹ شرٹ پہن رکھی ہے، تو اس پر پھر ہمارے یہاں برے صغیر پاک و ہند کے مسلمان زیادہ تنقید کیوں کرتے ہیں کہ یہ ایک مطلب کوئی تشبیہ ہے، غیر مسلموں کے لباس کی کوئی مماثلت کر رہے ہیں ہم؟ اس کا اصل میں ایک تاریخی بیک گراؤنڈ ہے کہ جب کالونائزیشن کے دور میں انگریزوں نے اس پورے خطے کو کالونائزڈ کر لیا تو انگریزوں سے ایک خاص قسم کی دشمنی ہمارے دل میں پیدا ہوئی. تو ہمارے بعض علماء نے اس دور میں انگریزی کے حرام ہونے کا بھی فتویٰ دیا کہ انگریزی بولنا اور اس کو پڑھنا یہ ناجائز ہے. جی ہاں. تو اس کی بنیادی جو نفسیات اس کے پیچھے ہے وہ یہ ہے کہ وہ اپنے دشمن کے کسی بھی انداز کو اختیار نہیں کرنا چاہ رہے تھے، مخالفت کا انداز اختیار کیا گیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ٹراؤزر ہے، ٹی شرٹ ہے یا ایسا کوئی بھی لباس جو ان پرنسپلز کو میٹ کرتا ہو تو شرعاً اس کو پہننا جائز ہوگا. آپ اندازہ کیجئے کہ اگر ہم ایسی جگہ جہاں مائنس میں ٹیمپریچر ہو، اگر ہم گرین لینڈ میں کسی کو لکھنؤ کا کرتا اور شلوار پہنا کر بھیج دیں تو یقیناً اس کا خون جم جائے گا. وہ شرعی مسئلہ تو بعد میں ہے، وہ ویسے ہی ٹھنڈا ہو جائے گا. جی یقیناً. تو وہاں جان بچانے کے لیے اس کو نہ جانے کتنے اوور کوٹس اور کتنے ٹراؤزرز اس کو اپنے اوپر پہننا پڑیں گے. تو ان پرنسپلز کو جو بھی لباس میٹ کرے گا. لیکن اس میں ایک بہت امپورٹنٹ بات ہے اور وہ یہ ہے کہ بعض شخصیات ایسی ہوتی ہیں کہ ان کے لیے کچھ چیزیں عرف کا حصہ بن جاتی ہیں. مثلاً آپ دیکھیے کہ پاکستان کے جو مذہبی اسکالرز ہیں وہ خاص انداز کی وضع قطع کا لباس پہنتے ہیں. لیکن مصر میں تو ہم نے دیکھا ایگزیکٹلی ایجپٹ میں جو جمعے کا خطبہ دے رہا ہے، جو جمعے کی امامت کر رہا ہے، اس نے سوٹ پہن رکھا ہے، پینٹ پہن رکھی، کوٹ پہن رکھا ہے. یہ کیا صرف برے صغیر پاک و ہند کا مسئلہ ہے؟ جی میں اسی بات کی طرف اشارہ کر رہا ہوں کہ ایک عرف ہے جو خاص مذہبی طبقے کی نشانی بن جاتا ہے. مثلا ہندو پاک کے یعنی عرف میں اگر آپ دیکھیے تو اس میں علماء عام طور پر جبہ، شلوار قمیص، مشالے اس طرح کی چیزیں پہنتے ہیں. وہ پینٹ کوٹ نہیں پہنتے. تو ہمارے عرف میں علماء کو چاہیے کہ وہ اس طرح کا لباس یہاں نہ پہنیں. لیکن آپ دیکھیے کہ ایجپٹ، ٹرکی یا یورپ کے کئی ممالک میں آپ دیکھیں گے کہ وہاں کے وہ علماء جو دیگر مدارس کے فارغ التحصیل ہیں وہ وہاں پر اسی طرح کا لباس پہنتے ہیں. تو گویا کہ ان کے عرف میں اسے تسلیم کیا جاتا ہے. ٹائی کے حوالے سے کیا ہے؟ ٹائی کرسچنس کا مذہبی لباس نہیں ہے، پہنا جا سکتا ہے. پہنا جا سکتا ہے. پھر جو خواتین آج کل جو بہت زیادہ چست ہم دیکھ رہے ہیں، بالکل سکن کے ساتھ لگے ہوئے، اگر وہ باریک نہیں بھی ہیں تو بالکل سکن کے ساتھ وہ سکن ٹائٹ کہلاتے ہیں. وہ جو خواتین پہن رہی ہیں وہ جائز ہے؟ اس میں دو قسم کی غالباً چیزیں اس وقت مارکیٹ میں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ وہ بہت زیادہ اسکن ٹائٹ ہے، جس میں جسم کے جو ایسے حصے بھی کہ جن کو غیر مردوں کے سامنے ظاہر نہیں ہونے چاہیے وہ ظاہر ہو رہے ہیں. دوسرا اس کا پہلو یہ ہے کہ بعض اوقات اس کا کلر بالکل انسان کی جلد جیسا ہوتا ہے، تو گویا کہ لباس پہنتے ہوئے بھی انسان برہنہ معلوم ہوتا ہے. اللہ اللہ. اور نعوذ باللہ من ذالک ایسے لباس کو دیکھ کر جب کبھی غیر مرد اس کو دیکھے گا تو اس کے قلب و ذہن کے اندر برے خیالات اس عورت کو دیکھ کر پیدا ہوں گے. تو ایسے لباس سے عورتوں کو اجتناب کرنا چاہیے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر عمیر محمود صدیقی صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرما تھے اور آج اس موضوع کے حوالے سے بڑی سیر حاصل گفتگو ہوئی ہے. لباس یقیناً انسان کا جو پیرہن ہے وہ اس کی سوچ کی بھی عکاسی کر رہا ہے، اس کی سوچ کا بھی آئینہ دار ہے، اس کی شخصیت کا بھی آئینہ دار ہے، اس کے مزاج کا بھی آئینہ دار ہے. تو یقیناً لباس ایسا ہی ہونا چاہیے کہ جس سے جو اسلامی اصولوں کے عین مطابق ہونا چاہیے. وہ اگر سوٹ ہے، شلوار قمیض ہے یا جبہ ہے یا پینٹ کوٹ پہن رکھا ہے، ایسا ہونا چاہیے جو انسان پر اچھا لگے. آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے تسلیم صابری کو اجازت دیجیے. السلام علیکم. تسلیمات.